अस्सलाम वालेकुम दोस्तों 22 रजब को कूडो की फातह कैसे दिलाएं और हम फातह में क्या पढ़ें, न्याज कब बनाएं और खाने में हम क्या रखें। कूडो की फातह का तरीका हम आपको हिंदी में समझाएंगे ताकि आप आसानी से फातह घर पर लगा सकें। कूडो की फातह देने के बाद इसाले सबाब कैसे करें वो भी हम आपको हिंदी में समझाएंगे ताकि हर मुसलमान भाई बहन को समझ में आ जाए कि कूडो की फातह किस तरीके से पढ़नी है, कूडो की फातह हम में कौन कौन सी सूरें पढ़ी जाएगी और कूडो की फातह हो जाने के बाद इसाले सबाब कैसे करना है। इसाले सबाब के लिए बहुत से भाई बहन घबराते हैं कि यार हमसे नहीं हो पाएगा, तो वो भी मैं आज इस वीडियो में समझाने वाला हूँ। कुछ लोगों के दिमाग में एक बात चलती है कि कूडो में खीर पूरी बनाना क्या जरूरी है, और एक सवाल ये भी होता है कि हमने कूडो की फातह इस साल दी, अब अगले साल भी हमें कूडो की फातह देना जरूरी है। एक सवाल और चलता है कि कूडो में जो न्याज की चीजें होती हैं, जिनको जो खाना होता है, उसको अगर हम अपने घर के अंदर खा लेते हैं तो उससे हमें क्या होगा, और वो चीज हमने अगर अपने घर से बाहर खा ली तो क्या हमारे साथ नुकसान होगा, वो भी बताने वाले हैं इस वीडियो में। 22 रजब का दिन कूडो की फातह दिलाने का दिन कहा जाता है। हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम से जो फातह दिलाई जाती है वो इसाले सबाब के लिए दी जाती है। माह रजब के अंदर बेशुमार बरकतें नाजिल होती हैं, तो आप माह रजब में खूब ज्यादा से ज्यादा इबादत कीजिए, और माह रजब में यानी कि 22 रजब वाले दिन कूडो की फातह का तरीका भी आज आपको बताया जाएगा ताकि आप अपने घर बैठे आसानी से फातह दे सकें। कूडो की फातह देने से पहले कुछ बातों का जानना आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है। सबसे पहले तो आप पाक और साफ हो जाएं, फिर उसके बाद आप वुजू कीजिएगा। वुजू करने के बाद आप घर पर अपने दस्तरखान बिछाइएगा या चटाई पर दस्तरखान बिछाइएगा। जो भी खाना आपने बनाया, जो भी पूड़ियाँ आपने बनाई, जो भी खीर आपने बनाई है, वो आप अपने दस्तरखान पर लगा दीजिए। मतलब कि आप चाहे मार्केट से कोई सामान ले आए, फल फ्रूट है, मिठाई है, या घर में आपने कोई स्पेशल चीज बनाई है, वो भी आप फातह में रख सकते हैं। हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इसाले सबाब पहुंचाने के लिए आप फातह दे सकते हैं। आपने सारा खाना जो था वो दस्तरखान पर लाके रख लिया, जो भी चीज आपको अच्छी लगी वो आपने दस्तरखान पर लाकर रख दी है। एक सवाल ये भी पूछा जाता है हमसे ज्यादातर, जो हम खाना बना रहे हैं या फिर हम कोई मिठाई की चीज मार्केट से लेकर आ रहे हैं, तो क्या वो मिट्टी के बर्तन में रखना जरूरी है। ये सवाल भी अक्सर पूछा जाता है। जब कूडे आते तो ये सवाल हमारे कमेंट के जरिए से मैसेज में कि जो बर्तन है वो मिट्टी के बर्तन में हमें खीर पूरी या मिठाई या चावल, जो भी खाने का जो भी सामान है, हम क्या मिट्टी के बर्तन में उस सारे सामान को रखकर फातह दिलाएं, तो इससे क्या हमें ज्यादा सवाब मिलेगा। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपके घर के अंदर किसी भी तरीके का बर्तन हो, आप उस बर्तन में ले जाकर जो भी सामान है, जो भी आप दस्तरखान पर खाना रखना चाहते हैं, वो किसी भी बर्तन में रख सकते हैं। अगर मिट्टी का बर्तन है तो उसमें रख दीजिएगा, अगर नहीं है तो कोई भी आपके घर के अंदर बर्तन है, उस बर्तन पर यानी कि उस बर्तन में आप उस खाने को रखकर फातह दिला सकते हैं। और कूडो की फातह दिलाने से पहले आप अगरबत्ती को जरूर जला लें, यानी कि थोड़ी खुशबू कर लें, और जहां फातह लगाई जाती है यानी कि जहां फातह दी जा रही है वहां से थोड़ी सी दूरी पर ले जाकर अगरबत्तियों को लगाना चाहिए। ठीक है, पास में मत लगाना, थोड़ी दूरी पर लगा देना आप ले जाकर। अब हम कूडो की फातह का तरीका समझ लेते हैं। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि हर साल आप कूडो की फातह कराते हैं तो उसमें आपको ये चीजें मालूम होना चाहिए कि कूडो की फातह में क्या क्या पढ़ा जाएगा। और इसके बाद आपके कुछ ऐसे सवाल हैं जो हमारे समाज में चलते हैं, वो सवाल मैं वीडियो के आखिर में आपको बताऊंगा, और कहीं ना कहीं आपसे उन सब कूडो के सवाल आपसे भी किसी ना किसी ने पूछे होंगे, आपके पड़ोसी ने, आपके रिश्तेदार ने, आपके जानने वाले ने वो सवाल आपसे जरूर किए होंगे। तो वो सवाल मैं वीडियो के आखिर में बताऊंगा। पहले कूडो की फातह का तरीका हिंदी में समझा देते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए, सबसे पहले आप 3 बार शुरू में दुरूद पाक पढ़ लीजिएगा। जो सा दुरूद पाक आपको याद हो वो पढ़ लीजिएगा।
जो आप नमाज में दुरूद पाक पढ़ते हैं वो दुरूद पाक भी आप पढ़ सकते हैं, नहीं तो सबसे छोटा दुरूद पाक ये भी है, इसको भी आसानी से आप पढ़ सकते हैं। देखिए सबसे पहले आप सूरह फातिहा पढ़िएगा। देखिए ये सूरह फातिहा आपके सामने मैंने लगा दी, इसको भी देख लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। जितनी चीजें मैं लगाऊं उनका स्क्रीनशॉट लेते रहें ताकि आपके फोन में सेव हो जाएं। तो सूरह फातिहा को आपको एक बार पढ़ना होगा और एक बार आपको सूरह काफिरून पढ़ना होगा। ये देखिए आपके सामने मैंने लगा दिया सूरह काफिरून, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसको भी आप एक बार पढ़ेंगे। उसके बाद आप 3 बार सूरह इखलास पढ़ेंगे। ये देखिए आपके सामने सूरह इखलास लगा हुई है, इसको आप 3 बार पढ़ेंगे। उसके बाद आप एक बार सूरह फलक को पढ़ेंगे, जो आपके सामने स्क्रीन पे लगाई है, ये सूरह फलक है, इसको सिर्फ एक बार पढ़ लीजिएगा। उसके बाद एक बार सूरह नास आपको पढ़नी होगी, जो स्क्रीन पर मैंने लगाई है, ये सूरह नास है, इसको देख लीजिएगा। उसके बाद एक बार आप अलिफ लाम मीम पढ़ें। ये देखिए मैं हिंदी में इसलिए लिख देता हूँ क्योंकि हमारे जो फॉलोवर्स हैं, जो हमारे सब्सक्राइबर हैं, वो ज्यादातर हिंदी को समझते हैं, हिंदी के जरिए वो वजीफे देखते हैं, अमल देखते हैं, तो इसलिए मैं हिंदी में लिख देता हूँ ताकि समझ जाएं। यानी कि अलिफ लाम मीम, ये देखिए आपके सामने लगा दिया, इसको सिर्फ एक बार आपको पढ़ना है। फिर एक बार इसको पढ़ लीजिएगा, जो हिंदी में मैंने अभी स्क्रीन पर आपके ये फिर से लगा दी, इसका भी स्क्रीनशॉट लेकर इसको भी आपको एक बार पढ़ना होगा। उसके बाद 3 बार आखिर में भी आपको दुरूद पाक जरूर पढ़ना है। आपके साथ जो लोग भी फातिहा में बैठे हुए हैं, चाहे घर के लोग बैठे हैं चाहे बाहर के लोग बैठे हुए हैं, उनको भी दुरूद पाक आखिर में पढ़ना जरूरी है। उसके बाद आप एक बार सुबहाना पढ़ें। ये देखिए मैं हिंदी में लिख देता हूँ, एक बार इसको देखकर सुबहाना आपको पढ़ना होगा पूरा। यहाँ पर आपकी फातिहा कंप्लीट हो जाती है, यानी कि आपकी फातिहा पूरी हो चुकी है। यहाँ पर अब हमें इसाले सवाब कैसे करना है, मेन पॉइंट अब आया कि अब हमें इसाले सवाब कैसे करना है। तो ध्यान से हर बात को सुनिएगा, वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिएगा, अगर लाइक नहीं किया तो दिल से लाइक कर इस वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा। 22 रजब से पहले हर घर तक इस वीडियो को शेयर कर दो ताकि हर घर में सही तरीके से फातिहा दे दी जाए, ताकि कूडो की फातिहा का कंप्लीट तरीका समझ लिया जाए। तो वीडियो को शेयर करें और इसी तरीके के और वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अब हम बात करते हैं कि इसाले सवाब किस तरीके से, हमने फातिहा तो पूरी दे दी, अब इसाले सवाब किस तरीके से करेंगे तो ध्यान से सुनिएगा। दोनों हाथों को उठाकर जहां आप बैठे हैं, यानी कि फातिहा में सारा सामान आपके सामने रखा हुआ है, वहीं बैठकर दोनों हाथों को उठाइएगा और अल्लाह से आपको इस तरीके से दुआ करनी होगी, या अल्लाह जो मैंने तेरी बारगाह में पढ़ा है, जो कुरान पाक की आयतों को पढ़ा है और मैंने इसके साथ में जो दुरूद पाक पढ़ा है, या अल्लाह इसके पढ़ने में मुझसे कोई भी गलती हुई हो तो तू मुझे अपनी रहमत से माफ फरमा दे। जो कुछ भी मैंने पढ़ा है, जो कुछ भी तबर्रुक मेरे सामने रखा है, इसका सवाब सबसे पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करता हूँ, या अल्लाह तू इसको कबूल फरमा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक जितने भी कमाबेश 1,24,000 अंबिया मुरसलीन की बारगाह में पेश करते हैं, मौला तू इसे कबूल फरमा। पंजतन पाक और अहले बैत और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साहबा इकराम और जुमला शहीदाने करबला, 12 इमाम और सरकारे गौस पाक और तमाम औलिया इकराम और बुजुर्गाने दीन की बारगाह में पेश करते हैं, मौला तू इसे कबूल फरमा। इसका सवाब गौसे आजम रदी अल्लाह ताला अन्हु और ख्वाजा गरीब नवाज मोइनुद्दीन चिश्ती की बारगाह में पेश करते हैं, मौला इसे तू कबूल फरमा। और इस दुनिया में जितने भी मोमिनीन मोमिनात गुजर चुके हैं, या अल्लाह तू उनकी बख्शिश फरमा, उनको जन्नत में आला से आला मकाम अता फरमा। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिख दीजिएगा। इसका सवाब या अल्लाह तो अपने प्यारे महबूब बंदे हजरत इमाम जाफर सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में पेश करते हैं, या अल्लाह तू इसको कबूल फरमा और इन पर तू खूब रहमतों की बारिश फरमा और इनके दर्जात को बुलंद फरमा और इनके वसीले से हमारे तमाम गुनाहों को माफ फरमा दे और हमारी रोजी में बेशुमार बरकत अता फरमा और हमारे ईमान की हिफाजत फरमा। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। ये तो हुआ 22 रजब को
کنڈوں کی فاتحہ کا طریقہ مکمل ہو جاتا ہے۔ اب جو کھانا دسترخوان پر رکھا تھا وہ سارے لوگوں کو مل جل کر کھا لینا چاہیے اور گھر سے باہر بانٹ دینا چاہیے، بچوں میں بانٹ دینا چاہیے۔ اور نیاز والے کھانے کو آپ اپنے گھر کے اندر کسی بھی کمرے میں بیٹھ کر کھا سکتے ہیں اور باہر بچوں کو بھی بانٹ سکتے ہیں۔ کنڈوں کی فاتحہ کو لے کر کچھ غلط فہمیاں ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ پیدا ہو چکی ہیں، اب وہ ان کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں تاکہ یہ سوال زیادہ تر آپ کے سامنے بھی آتے ہوں گے۔ جب آپ کنڈوں کی فاتحہ کرتے ہوں گے، پوریاں بناتے ہوں گے، تو یہ سوال آپ کے سامنے ضرور آتے ہوں گے، تو اس کا جواب میں آج کی ویڈیو میں دینے والا ہوں۔ کنڈوں کی فاتحہ جو ہے وہ کھیر پوری پر ہی دلانا ضروری ہے کیا؟ تو اس کا جواب ہے نہیں۔ آپ کھانے میں کوئی بھی یعنی کہ فاتحہ دلانے کے لیے کوئی بھی چیز رکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کھیر پوری نہیں بنا پا رہے ہیں تو مارکیٹ سے لا کے مٹھائی رکھ لیجیے گا، یا گھر میں کوئی کھانا بنا کر آپ نے اچھا سا اسپیشل کھانا بنایا یا کچھ بھی بنایا آپ نے گھر کے اندر، تو وہ فاتحہ میں آپ رکھ سکتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ کنڈوں کی فاتحہ جیسے 22 رجب آیا، 22 رجب کو آپ نے کنڈوں کی فاتحہ کی، لیکن کنڈوں کی فاتحہ کیا صبح کے وقت میں ہی دلانا ضروری ہے؟ اگر آپ صبح کے وقت میں بھول گئے تو اب کیا فاتحہ لگے گی یا نہیں لگے گی؟ تو ایسا بھی کچھ نہیں ہے۔ آپ کنڈوں کی فاتحہ چاہے صبح کے وقت میں دلا دیجئے، چاہے دوپہر کے وقت میں دلا دیجئے، چاہے شام کے وقت میں دلا دیجئے، بس آپ ماہ رجب کے پورے مہینے میں کسی بھی وقت آپ فاتحہ دلا سکتے ہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ جو کنڈوں کی فاتحہ یعنی کہ جو نیاز کا کھانا ہے وہ ہم اپنے گھر کے کسی بھی کمرے میں بیٹھ کے کھا سکتے ہیں یا نہیں کھا سکتے، تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ آپ کہیں بھی بیٹھ کر کھانا کھا سکتے ہیں، چاہے آپ کمرے میں بیٹھیں، کچن میں بیٹھیں، یا پھر آپ اپنی چھت پر بیٹھ کے کھا لیں، یعنی کہ گھر کے کسی بھی حصے میں جا کر آپ نیاز کا کھانا کھا سکتے ہیں اور گھر سے باہر بھی جا کر کھا سکتے ہیں، بچوں کو بھی بانٹ سکتے ہیں، اس میں کوئی بھی حرج نہیں ہے، نہ ہی کوئی نقصان ہوگا۔ اور یہ سوال سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم نے کنڈوں کی فاتحہ اس سال کی اور اگلے سال ہم کنڈوں کی فاتحہ نہیں دلا سکے، یا کوئی ایسی وجہ آ گئی جس کی وجہ سے فاتحہ نہیں کرا سکے، کسی کام میں پھنس گئے، تو کیا ہمارے اوپر پریشانیاں آئیں گی؟ کیا ہمارے اوپر مصیبت آئے گی؟ کیا ہم دکھی ہو جائیں گے، یا ہمارے کاروبار خراب ہو جائیں گے، یا ہمیں برکتیں نہیں ملیں گی؟ تو ایسا بھی کچھ نہیں ہے۔ اگر آپ نے اس سال کنڈوں کی فاتحہ کرائی، اگلے سال نہیں کرا پائے، تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، ٹینشن فری ہو جاؤ۔ اگر اس سال کرائی، اگلے سال نہیں کرا پائے، اس کے اگلے سال نہیں کرا پائے، تو اس کی ٹینشن اپنے دماغ سے نکال دو، کوئی کسی طریقے کا نقصان نہیں ہوگا، کسی طریقے کی کوئی چیز دقت آپ کے سامنے نہیں آئے گی۔ اور اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار پیسہ دیا ہے، بے شمار دولت دی ہے، تو آپ ہر سال، ہر مہینے، ہر دن فاتحہ دلا سکتے ہیں، کیونکہ آپ کے پاس پیسہ ہے اور آپ اچھا اچھا کھانا لا کر، اچھی اچھی چیزیں پکا کر فاتحہ دے سکتے ہیں۔ اگر ہم اس سال یا اگلے سال کسی بھی وجہ سے فاتحہ کنڈوں کی نہیں دلا سکے، تو کیا حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا ہم سے ناراض ہو جائیں گے؟ یہ سوال بھی بہت زیادہ عام ہو جاتا ہے جب کنڈے آتے ہیں، تو یہ اتنا ہی شارٹ کٹ کر کے بہت زیادہ سوشل میڈیا پر وائرل کیا جاتا ہے کہ اگر ہم اس سال یا اگلے سال کنڈوں کی فاتحہ نہیں دلائی یا کسی وجہ سے نہیں دلا پائے، تو کیا حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم سے ناراض ہو جائیں گے؟ کیا ہمارے گھر کے اندر مصیبتیں آنا شروع ہو جائیں گی، یا ہمارے گھر کے اندر پریشانی آنا شروع ہو جائیں گی؟ تو ایسی باتیں اپنے دماغ سے بالکل نکال دو، یہ سوچنا بھی غلط ہے۔ ایک سوال اور ہے کہ اگر کسی مسلمان نے اپنی زندگی میں کنڈوں کی فاتحہ نہیں دلائی ہے، تو کیا اس کے اوپر پریشانیاں آئیں گی، یا وہ اس کے اوپر کوئی مصیبت آئے گی؟ تو ایسا بھی کچھ نہیں ہے۔ اگر کوئی مسلمان اپنی زندگی میں کنڈوں کی فاتحہ نہیں دلا پایا ہے، تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس بے شمار پیسہ ہے اور آپ کی دلچسپی ہے، اور آپ ایصال ثواب کے لیے، دعاؤں کے لیے اور گناہوں سے بچنے کے لیے، ایصال ثواب کے لیے اگر فاتحہ دلائیں گے، تو اس میں فائدہ آپ ہی کا ہوگا۔ اور فاتحہ دلانا اور قرآن کی آیتیں آپ پڑھو گے، یہ سب ثواب کا کام ہے، کیونکہ جو فاتحہ دی جاتی تو اس میں سب قرآن کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں، قرآن کی سوریں پڑھی جاتی ہے، تو وہ پڑھنے میں ہی ہمیں بہت زیادہ نیکیاں ملتی، بہت زیادہ ثواب ملتا ہے، اتنی دیر ہم گناہوں سے بچے رہتے ہیں۔ اب فاتحہ ایسا نہیں ہے کہ آپ پوری دنیا بھر کی چیزیں لا کے اپنے دسترخوان پر سجا دو، ایسا بھی نہیں۔ اگر کسی بھائی بہن کے پاس بیچارہ غریب ہے، پیسہ نہیں ہے، لیکن اس کے دل میں ہے کہ میں فاتحہ لگاؤں گا،
تو ایک گلاس پانی پر بھی وہ فاتح دے سکتا ہے، ایک کپ دودھ پہ بھی وہ فاتح دے سکتا ہے، یا پھر اگر آپ کے پاس بے شمار دولت ہے تو پھر آپ اپنا دسترخوان سجا دیجیے گا۔ اور فاتح کا کھانا اگر کوئی غریب آپ کے گھر کے آس پاس ہے، کوئی بیچارہ بہت زیادہ پریشان ہے تو اس تک وہ کھانے کو پہنچا دیجیے، اگر کوئی نہیں ہے تو پھر آپ خود ہی کھا لیجیے گا۔ اور ایک سوال اور سب سے زیادہ چلتا ہے کنڈے جب آتے ہیں کہ ہم جس گھر میں پہلے فاتح دلاتے تھے کنڈوں کی، کیا اب ہمیں اسی گھر میں فاتح دلانی؟ جیسے کہ مان کے چلیے آپ کے 4 یا 5 بھائی ہیں، اب وہ پہلے ایک ہی گھر میں جوائنٹ فیملی تھی، پوری ایک ہی جگہ رہتے تھے، اب ایک بھائی دوسری جگہ چلا گیا، دوسرا کہیں چلا گیا، تیسرا کہیں چلا گیا، چوتھا کہیں چلا گیا، تو کیا سب کو اکٹھا ہو کر اسی گھر میں کنڈوں کی فاتح دلانا ضروری ہے؟ تو ایسا بھی بالکل نہیں ہے۔ اگر ایک بھائی دلی رہ رہا ہے، ایک بھائی ممبئی رہ رہا ہے، ایک بھائی بنگلور رہ رہا ہے، ایک بھائی چنئی رہ رہا ہے، تو وہ اپنے اپنے گھروں پر کنڈوں کی فاتح دلا سکتے ہیں۔ مطلب کہ دنیا میں آپ کسی بھی کونے پر چلے جاؤ تو اگر آپ وہاں بھی ہو تو وہاں پر بھی آپ کنڈوں کی فاتح دلا سکتے ہیں، ایصال ثواب بھی کر سکتے ہیں۔ تو آج میں نے آپ کو کنڈوں کی فاتح کا مکمل طریقہ بتایا ہے، اور کنڈوں کی فاتح کو لے کر جو کچھ سوال اکثر ہمارے بیچ گھومتے رہتے ہیں ان کے بارے میں بھی آج میں نے آپ کو بتایا ہے۔ بس بھائی آپ نے ویڈیو کو پورا دیکھا، میں دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، لیکن ایک کام اور کریں کہ کنڈوں کی فاتح یعنی کہ 22 رجب کے جو کنڈے ہیں اس سے پہلے یہ ویڈیو ہر گھر میں پہنچا دو۔ ویڈیو تھوڑا بڑا ہے لیکن ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بتایا، کیونکہ ڈیٹیل کے ساتھ بتانے میں آپ کی بہت کچھ یعنی کہ پورا 100% سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ کنڈوں کی فاتح کا طریقہ۔ اگر آپ اور زیادہ چیزیں دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو آج ہی سبسکرائب کریں، کیونکہ اسی طریقے کے آسان بھاشا میں، آسان شبدوں میں اور عمل کو بتایا جاتا ہے، وظیفوں کو بتایا جاتا ہے، اور ہندی میں لکھ کر آپ کو سمجھایا جاتا ہے۔ تو فالو کر کے ضرور رکھیے گا، سبسکرائب کر کے رکھیے گا اسی طریقے کے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ چلیے دوستوں، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے السلام علیکم۔